और मोबाइल के अंदर जो एप्लीकेशंस हैं, मोबाइल के अंदर जो गेम्स हैं, मोबाइल के अंदर जो व्हाट्सएप मैसेंजर है, उसके अंदर जो ग्रुप्स हैं, उसके अंदर जो उनके फ्रेंड सर्कल है, उसके अंदर जो उनके दोस्तों का ग्रुप है, उसके अंदर जो उनकी 24 घंटे की चिट चैट है, फिर इस तरह फेसबुक की एप्लीकेशंस हैं, उसके अंदर एक्टिविटीज़ हैं। इसी तरह टिकटॉक के पीछे हमारा बच्चा जो है आजकल पागल है। आप टिकटॉक खोल के देखें तो छोटे-छोटे बच्चे, हमारी बहनें, हमारी बेटियाँ, हमारी बच्चियाँ सुबह से लेके शाम तक, रात से लेके सुबह तक अपने आप को एक्सपोज़ करने के लिए अपनी सेल्फ प्रमोशन में लगे हुए हैं, जिसकी वजह से आपका जो ज़हन है वो तालीम में और पढ़ाई में और स्कूल में और क्लास में और अपने इम्तिहानात में और अपनी स्टडीज़ में और अपने होमवर्क में क्यों कर लग सकता है। बच्चा जब अपने कमरे के अंदर जाता है तो माँ-बाप समझते हैं मेरा बेटा या मेरी बेटी कमरे में जाके सो चुकी है। उन्हें नहीं क्या इस बात का इदराक कि उनके पास जो मोबाइल टेलीफ़ोन है, जो गैजेट है, जो व्हाट्सएप है, जो आपके घर में लगा हुआ इंटरनेट है, जो वाई-फाई सिस्टम है, वो उसके कमरे में उसका पीछा नहीं छोड़ता, उसके बिस्तर में उसका पीछा नहीं छोड़ता। وإذا مرضت فهو يشفين. अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व खातमन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि बारिक व सल्लिम अलैहि। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस बार वीलॉग में हमसे पूछा जाता है कि हमारे जो बच्चे हैं वो बार-बार नाकाम हो जाते हैं, कामयाबियों से दूर हो जाते हैं, इम्तिहानात में फ़ेल हो जाते हैं। पहले बहुत अच्छा पढ़ा करते थे, बार-बार पर्चे रह जाते हैं उनके, बार-बार पेपर्स देने जाते हैं तो पेपर्स रह जाते हैं, इम्तिहान में नाकाम हो जाते हैं, पढ़ाई में दिल नहीं लगता। पढ़ाई के अलावा जो दीगर एक्टिविटीज़ हैं उसके अंदर उनके अंदर जो बाहुनर, उनके जो कमालात हैं वो बड़े ऊँचे हैं। सिर्फ़ एक पढ़ाई एक ऐसी है, जब वो पढ़ने के लिए बैठते हैं, स्टडीज़ करने बैठते हैं, होमवर्क करने बैठते हैं तो उनका दिल उचाट हो जाता है, नींद आने लगती है, ऊँघ आने लगती है। जो टीचर्स उनको बड़ा सराहते थे, उनको बड़ा पसंद किया करते थे, जो क्लास के अंदर बच्चे उन पे बड़ा रश्क किया करते थे, आज वो बच्चे भी उनसे आगे निकल गए हैं। अल्लाह तबारक व तआला तमाम बच्चों को कामयाबियों और कामरानियों से सरफराज फरमाए और अल्लाह तबारक व तआला हमें असातिज़ा का एहतराम करने की तौफ़ीक अता फरमाए। मगर जब इस तरह की कंप्लेंट्स घरों के अंदर आएँ कि आपका बच्चा जो है वो दीगर बच्चों से पीछे होता जा रहा है, आपका बच्चा जो है वो पढ़ाई में पीछे होता जा रहा है, अब वो आपका बच्चा जो पहले इम्तिहान में सफ़े ऊला के शुरू के 10 नंबर्स में आता था वो 20-25 नंबर्स में चला गया है, तो माँ बाप को एक एंजाइटी और एक डिप्रेशन और एक टेंशन पैदा होती है, बच्चे के अंदर एहसास कमतरी पैदा होती है, बच्चा जो है वो इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स का शिकार हो जाता है और माँ बाप और बहन भाई और घर के दीगर अफराद जो हैं वो इस बात की तकद्दो में लग जाते हैं कि क्या ऐसी खराबी है हमारे बच्चे में। तो नाज़रीन मोहतरम, ये जो खराबी है ये कोई आसमान से नाजिल नहीं हुई है, ये खराबी इसी माशरे की पैदावार है। आजकल हमारे बच्चे मोबाइल टेलीफोन से बहुत करीब हैं और मोबाइल के अंदर जो एप्लीकेशंस हैं, मोबाइल के अंदर जो गेम्स हैं, मोबाइल के अंदर जो व्हाट्सएप मैसेंजर है, उसके अंदर जो ग्रुप्स हैं, उसके अंदर जो उनके फ्रेंड सर्कल्स हैं, उसके अंदर जो उनके दोस्तों का ग्रुप है, उसके अंदर जो उनकी 24 घंटे की चिट चैट है, फिर इस तरह फेसबुक की एप्लीकेशंस हैं, उसके अंदर एक्टिविटीज़ हैं। इसी तरह टिकटॉक के पीछे हमारा बच्चा जो है आजकल पागल है। आप टिकटॉक खोल के देखें तो छोटे-छोटे बच्चे, हमारी बहनें, हमारी बेटियाँ, हमारी बच्चियाँ सुबह से लेके शाम तक, रात से लेके सुबह तक अपने आप को एक्सपोज़ करने के लिए अपनी सेल्फ प्रमोशन में लगे हुए हैं, जिसकी वजह से आपका जो ज़हन है वो तालीम में और पढ़ाई में और स्कूल में और क्लास में और अपने इम्तिहानात में और अपनी स्टडीज़ में और अपने होमवर्क में क्यों कर लग सकता है। बच्चा जब अपने कमरे के अंदर जाता है तो माँ-बाप समझते हैं मेरा बेटा या मेरी बेटी कमरे में जाके सो चुकी है। उन्हें नहीं क्या इस बात का इदराक कि उनके पास जो मोबाइल टेलीफ़ोन है, जो गैजेट है, जो व्हाट्सएप है, जो आपके घर में लगा हुआ इंटरनेट है, जो वाई-फाई सिस्टम है, वो उसके कमरे में उसका पीछा नहीं छोड़ता, उसके बिस्तर में उसका पीछा नहीं छोड़ता। तो जब बच्चे का ज़हन पॉज़िटिविटी की तरफ से हट के नेगेटिव साइड पे जाएगा, तो उसका जो असर है वो कहीं न कहीं तो आएगा। देखें, मैं अपने बच्चों से, अपने मुल्क के मेमारों से आज ये बात बार-बार अपने हर वीलॉग में कहता हूँ कि मुस्तकबिल हमारे पाकिस्तान का आप लोगों के हाथ में है। आपके पास पूरी उम्र है, पूरी ज़िंदगी है, आपको कल कोई पूछने नहीं आएगा कि आप अपने मोबाइल टेलीफ़ोन में क्या कर रहे हैं। लेकिन अगर आपने अभी तक अपना मैट्रिक सिस्टम कंप्लीट नहीं किया, ओ लेवल्स और ए लेवल्स का सिस्टम कंप्लीट नहीं किया, अपनी यूनिवर्सिटी और अपने कॉलेज की तालीम को मुकम्मल नहीं किया, तो इसको हराम समझ लीजिए अपने ऊपर। तमाम एक्टिविटीज़ को हराम समझ लीजिए। जो बच्चा पंजगाना नमाज की पाबंदी करेगा, कभी इम्तिहान में फ़ेल नहीं होगा। जो बच्चा बावज़ू रहेगा, कभी भी अपने एग्ज़ाम्स और इम्तिहानात में कभी नाकाम नहीं होगा। जो बच्चा रोज़ाना सूरह फ़ातिहा, आयतुल कुर्सी, चारों कुल पढ़ेगा,
اپنے اوپر دم کرے گا، پانی کے اوپر دم کر کے پیے گا، وہ کبھی بھی فیل نہیں ہوگا۔ جو بچہ رات کو سونے سے پہلے 100 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کے سوئے گا، کبھی فیل نہیں ہوگا۔ جو گھر پہ آ کے روزانہ 2 گھنٹے کا ہوم ورک کرے گا، دل سے کرے گا، کبھی فیل نہیں ہوگا۔ جو رات کو سونے سے پہلے 100 مرتبہ قرآن پاک کی جو وہ آیہ مبارکہ ہے نا، ربی زدنی علما، اے اللہ میرے علم میں اضافہ فرما، 100 مرتبہ پڑھے گا، انشاءاللہ کبھی فیل نہیں ہوگا، کبھی بیک بینچرز کی طرف نہیں جائے گا۔ جب بھی پڑھنے کے لیے بیٹھے گا، باوضو ہو کے بیٹھے گا، کبھی انشاءاللہ فیل نہیں ہوگا۔ روزانہ صبح اٹھ کے جو بچہ غسل کرے گا، پاک صاف رہے گا، کبھی بھی انشاءاللہ وہ فیل نہیں ہوگا۔ اور امتحان میں کامیابی کے بہت سارے عملیات ہیں، لیکن سب سے بہتر جو عمل ہے امتحان میں کامیابی کا، وہ یہ ہے کہ جب بھی آپ پڑھنے کے لیے بیٹھیں، ہوم ورک کرنے کے لیے بیٹھیں، باوضو ہو کے بیٹھیں، ٹیلی ویژن سے دور رہیں۔ اپنے 24 گھنٹے میں سے ٹیلی ویژن کو اتنا وقت دیں جتنا وہ ٹیلی ویژن اس ٹائم کو ڈیزرو کرتا ہے۔ روزانہ میکسیمم 1 گھنٹہ انٹرٹینمنٹ کے لیے سفیشینٹ ہے، فیئر انف ہے، بہت ہے۔ اپنے موبائل ٹیلی فون کے اندر 1 گھنٹہ، اس سے زیادہ نہیں۔ اپنے دماغ کو جتنا پازیٹیوٹی کی طرف لگائیں گے، جتنا علم حاصل کرنے میں لگائیں گے، کیونکہ حدیث مبارکہ کے مفہوم کے مطابق علم کا حاصل کرنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے، تو یہ ضرور کیجئے۔ اور رات کو سوتے ہوئے 100 مرتبہ درود ابراہیمی ضرور پڑھ کے سوئیے۔ سورہ فاتحہ، آیت الکرسی چاروں کو رات کو سوتے ہوئے ضرور پڑھیے۔ ربی زدنی علما قرآن پاک کی جو آیا ہے، اس کو رات کو 100 مرتبہ پڑھ کے پانی پہ دم کر کے ضرور پیجیے۔ اور موبائل ٹیلی فون سے، اپنے ٹیلی ویژن سے دوری اختیار کیجیے۔ 2 نفل روزانہ صلاۃ الحاجات برائے امتحان میں کامیابی۔ نفل صلاۃ الحاجات آپ جس مقصد کے لیے پڑھیں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں آپ کو ضرور بضرور کامیاب فرمائے گا۔ لیکن اس بات کو ذہن میں رکھیے، آپ کی کامیابی آپ کے والدین کی کامیابی، آپ کی کامیابی آپ کے خاندان کی کامیابی، آپ کی کامیابی آپ کے پاکستان کی کامیابی، آپ کی کامیابی آپ کے شہر کراچی، لاہور، اسلام آباد، راولپنڈی، کوئٹہ، حیدرآباد کی کامیابی، آپ کی کامیابی مسلم امہ کی کامیابی ہے۔ ان باتوں کو مد نظر رکھیے اور آپ اس بات کا احساس کیجئے کہ آپ کے جو والدین ہیں، اس مہنگائی کے دور میں، بڑے مشکل حالات میں، اپنے پیٹ کی بوٹی کو کاٹ کر، اپنی روٹی کو کم کر کے، اپنے آسائشات اور آرائشات کو کم کر کے، آپ کے اسکول کی، آپ کی یونیورسٹی کی، آپ کی کالج کی، آپ کے کوچنگ سینٹر کی، آپ کے آنے جانے کی، آپ کی ٹیوشنز کی فیس کو پے کر رہے ہیں۔ ہر شخص افورڈ نہیں کر سکتا، تو برائے مہربانی میں اپنے بچوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں، ہاتھ جوڑ کے، کہ اپنے والدین کے پیسے کو ڈسٹ بن میں مت ڈالیے، اپنی اساتذہ کی محنت کو کچرے کے ڈبے میں مت ڈالیے۔ یہ جو زندگی کا وقت جو تعلیم کا ہے، یہ آپ کو دوبارہ زندگی میں پھر نہیں ملنے والا۔ میٹرک کے بعد اگر خدا نہ خواستہ آپ فیل ہو گئے، پھر آپ کو 2-3 سال میں بھی میٹرک نہیں کر پائیں گے۔ یونیورسٹی میں اگر آپ کے پیپر رہ گئے، کالج میں اگر آپ کے پیپر رہ گئے، آپ کی زندگی پریشانی کی طرف چلی جائے گی۔ اپنے ٹارگیٹس اور اپنے گولز کو خود اچیو کیجئے کہ آپ نے میٹرک کرنا ہے، آپ کو گریجویشن کا وہ کرنا ہے، یونیورسٹی جانا ہے، ماسٹرز کرنا ہے، صحیح ٹائم کے اوپر آپ کی جاب لگ جانی چاہیے، صحیح ٹائم پر آپ کی شادی ہونی چاہیے۔ پوری جب آپ کیلکولیشن آپ خود کریں گے، آپ کے لیے زندگی کو ماننا، سنبھالنا، اس کو عبور حاصل کرنا آسان ہو جائے گا۔ اور جس طرح میں ہر ویلاگ میں ایک بات کہا کرتا ہوں، باوضو رہنے کی کوشش کیجئے، پنجگانہ نماز کو اپنی زندگی میں شامل کر لیجئے۔ ہر نماز کے بعد تسبیح فاطمہ 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ، 34 مرتبہ اللہ اکبر، جس کو تسبیح فاطمہ کہتے ہیں، اس کو ہر نماز کے بعد پڑھیے۔ ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی جو شخص پڑھے گا، مرتے ہی سیدھا جنت میں داخل ہوگا۔ اس کو ضرور شامل کیجئے اپنی زندگی میں۔ روزانہ ایک بھوکے کو صدقے کا کھانا لازمی کھلائیے، پرندوں کو روزانہ باجرہ ڈالیے۔ اور مجھ سے رابطے کے لیے جو میرا واٹس ایپ نمبر اسکرین پہ چل رہا ہے، اس پہ آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ میری اسکائپ آئی ڈی آغا منہاج اس وقت اسکرین پر ہے، اس پہ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ مجھ سے ڈائریکٹ رابطہ کیجئے، اپنا کوئی بھی مسئلہ ہو مجھ سے شیئر کیجئے۔ میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ قرآن و سنت کی روشنی میں آپ کی مدد کر سکوں، آپ کے کسی کام آ سکوں، آپ کی حوصلہ افزائی کر سکوں۔ اپنے میزبان آغا منہاج کو اس ویلاگ سے اجازت مرحمت فرمائیے۔ انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں دوبارہ حاضر ہوتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ